बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद मोहम्मद अली संचानी, एस्ट्रोलॉजर हैं। इनसे पूछते हैं सर कैसे हैं आप, ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया आपका जी। सर मुझे बताइएगा, कुछ लोग इमरान खान का जो स्टार है उसको कैप्रिकॉर्न कहते हैं, कुछ लिब्रा कहते हैं। आपके मुताबिक उनका स्टार कौन सा है? अच्छा, ऐसा है कि खान साहब का हम बेसिकली एस्ट्रोलॉजी के अंदर जो बताते हैं ना कि स्टार आपका कैप्रिकॉर्न है, एक्वेरियस है, वो होती है जनरल चीज़ें। एक्चुअली आपका स्टार होता है कि जिस टाइम पे और जिस दिन आप पैदा हुए हैं उस वक्त आसमान के ऊपर कौन सा जो ज़ोडिक साइन था वो राइजिंग में था। तो खान साहब की जब बर्थ हुई है, उनका जब जायशा हम बनाते हैं तो उनका असेंडेंट, इसको हम अपनी लैंग्वेज में असेंडेंट कहते हैं या लगन कहते हैं। तो बाय बर्थ उनका लगन जो है वो लिब्रा है, और उनकी डेट ऑफ बर्थ के मुताबिक भी वो लिब्रा ही में फॉल करते हैं, ना कि कैप्रिकॉर्न में। कैप्रिकॉर्न से उनका दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। तो सर बहुत से लोग इमरान खान साहब के मतलब जानना चाहते हैं, उनके सितारों की पोजीशन इन फ्यूचर और आजकल कैसी है? इमरान खान साहब का जायचा जब हम देखते हैं, आलमुल गैब तो अल्लाह की ज़ात है। इमरान खान साहब के जायचे में जब वो पैदा हुए थे, उनका असेंडेंट लिब्रा और वीनस उनके अपनी हाउस में मौजूद है। और आजकल इमरान खान के जायचे में वीनस की अंतरदशा भी चल रही है, जिसका ताल्लुक साहिब जायचा को तक़वियत देने से होता है, उसको हौसला मंदी देने से होता है, अपने मौक़िफ़ और अपनी बात पे अड़े रहने से होता है, और थोड़ा सा इंसान को ज़िद्दी भी कर देता है। और ये टाइम इनका रहेगा 2025 तक। यानी इमरान खान साहब का जो मुश्किल दौर था, जो सख्त दौर था, वो 2022 नवंबर तक था, वो ख़त्म हो गया। अभी जितना भी उनका दौर चल रहा है, बज़ाहिर जितना मर्जी आपको नज़र आए कि खान साहब एक बैड फेज से गुजर रहे हैं, उनके लोग उनको छोड़ के जा रहे हैं, लेकिन इनफरादी तौर के ऊपर खान साहब का इस वक्त अच्छा दौर चल रहा है। ये सारी की सारी चीज़ें उनके हक में आगे चल के बेहतर हो सकती हैं, यानी वो अपने ख़राब दौर से नहीं गुजर रहे हैं। सर आप कह रहे हैं कि उनका मुश्किल दौर था वो नवंबर तक था, खत्म हो चुका है। आपको फिर लगता है कि खान साहब गिरफ्तार होंगे, नजरबंद होंगे, कुछ ऐसा पॉसिबल है जुलाई के मंथ में? देखिए, इमरान खान साहब की नज़रबंदी, गिरफ्तारी अगर होनी है, वो पहले हो जाती पिछले साल तो शायद वो गिरफ्तार भी हो जाते, अभी तक अंदर ही होते। लेकिन वो अब गिरफ्तारी के दौर से निकल चुके हैं कि अभी अगर उनकी गिरफ्तारी लेट सपोज हो भी जाती है, कि 100% तो अल्लाह की ज़ात है, वही ज़्यादा बेहतर जानता है। सितारों की पोजीशन के मुताबिक इमरान खान साहब का भी कैदोबंद और नज़रबंद रहने वाला भी दौर नहीं चल रहा। कि अगर हुआ भी तो बड़ा मुख्तसर होगा, या ज़्यादा से ज़्यादा यही होगा कि अपने घर की हद तक महदूद रह जाएंगे, जैसे आजकल वो चल रहे हैं। अदरवाइज उनकी गिरफ्तारी अभी नज़र नहीं आ रही है। तो सर क्या उनकी आपको वो नाअहल होते हुए नजर आते हैं किसी केस में, तोशा खाना में या किसी और केस में वो नाअहल होते नजर आते हैं आपको? ऐसा है कि इमरान खान साहब के जायचे में उनका लीगल मामलात हों, उनकी सियासत के मामलात हों, उसका जो प्लानट है वो राहु आजकल थोड़ा सा ख़राब चल रहा है। यानी इसको हम अपनी लैंग्वेज में कहते हैं गुरु चंडाल योग भी चल रहा है, मुश्तरी भी ख़राब चल रहा है। अक्टूबर तक जो है इनके ऊपर इन केसेस के हवाले से सख्तियाँ रह सकती हैं, लेकिन इन केसेस की बिना के ऊपर नाअहल हो जाना, वो में भी शायद नज़र नहीं आता कि इन केसेस के ऊपर शायद वो नाअहल ना हो। उसकी वजह में भी शायद कुछ और हो सकती, मुझे नहीं पता। लेकिन ये तोशा खाना वगैरह, पहली बात तो नाअहल होते हुए भी नज़र भी नहीं आ रहे वो। सर अभी जैसे आपने कहा गुरु चंडाल योग चल रहा है, तो सर खान साहब के ज़ैचे में कोई गैबी इमदाद है जो वो इतनी मुश्किलात के बावजूद फिर निकल जाते हैं, बच जाते हैं? बिल्कुल है, उनके जायचे में मलाविया नाम का एक राजयोग लगा हुआ है कि आप देखें कि वो अपनी ज़िंदगी के जिस भी दौर से गुज़रे, उनको अपने हर काम में शोहरत मिली। चाहे वो उनकी सियासत हो, चाहे वो उनका स्पोर्ट्स है, चाहे उनके फलाही काम हैं, चाहे वो पकड़े जाएँ, चाहे वो ना पकड़े जाएँ, ये उनका करिश्मा जो है वो जब तक हयात हैं, ये रहेगा। ये पैदाइशी तौर पे वो लेके पैदा हुए हैं, और यही राजयोग इनको सपोर्ट करता है। और यही राजयोग अब इनके ज़ायचे में एक चीज़ इनके लिए जो है वो मनफ़ी है, यानी मुश्तरी ख़राब है। मुश्तरी इनके लिए कोई इतना फ़ेवरेबल नहीं है।
لیکن مشتری کا تعلق ہے خلق خدا کی خدمت سے، مشتری کا تعلق ہے فلاحی کاموں سے. تو اگر خان صاحب کی زندگی میں یہ جو فلاحی والا چیپٹر نہ ہوتا تو شاید یہ اس وقت شدید ترین سخت دور سے گزرے ہوتے. یہ آٹومیٹیکلی ان کی ریمیڈی ہو رہی ہے. سر جس طرح اگر ہم بات کریں تو خان صاحب ایک لیڈرشپ کا ذائچہ لے کے پیدا ہوئے ہیں. تو سر یہ کچھ خوش قسمت لوگوں کا ہی ذائچہ ہوگا. اگر آپ ہمیں اس میں بتانا چاہیں کہ وہ جتنی مرضی مشکلات ہوں، اگر ان پہ جتنی مشکلات ڈالی جائے ان کے لیے اتنی آسانیاں پیدا ہوتی ہیں. ایسی کیا غیبی امداد انہیں اس ذائچے سے ملتی ہے؟ ایسا ہے کہ عمران خان صاحب بائی برتھ اگر میں دیکھوں تو ان کا جو ذائچہ ہے وہ ایک اچھے رہنما بن سکتے ہیں، ایک اچھے لیڈر بن سکتے ہیں، ایک اچھا ویژن جو ہے وہ لوگوں کو دے سکتے ہیں ان کے ذائچے کے مطابق اگر میں دیکھوں. لیکن ان کے اوپر جو آنے والی سختیاں ہیں وہ جس بھی دور میں رہیں گے، جس بھی دور میں ان پہ سختیاں آتی ہیں اس کے بعد وہ زیادہ نکھر کے سامنے آتے ہیں. اور ان کے ذائچے میں مون کی پوزیشن ان کے حق میں بہتر ہے. ان کے ذائچے کے اندر اگر میں دیکھوں مرکری ان کو سپورٹ کر رہا ہے. اب مرکری ہے کمیونیکیٹو، پھر اس کے بعد وینس ہے ان کے جو سوشلی اور سماجی تعلقات ہیں. تو خاص طور پہ خان صاحب کو جی سپورٹ کرتی ہے وہ ان کی پبلک ریلیشننگ ہے. اپنے دور میں، نوجوانی میں یا سیاست کے دور میں انہوں نے جو اپنی پبلک ریلیشننگ بنائی وہی چیز ان کو فیور اور فائدہ اور سپورٹ کرتی ہے. سر اگر ہم تھوڑی سی بات ان کی پارٹی کے بارے میں کریں تو کیا لگتا ہے کہ یہ پارٹی اسی طرح جس طرح ٹوٹ رہی ہے مزید ٹوٹ جائے گی؟ خان صاحب کے لوگ ان کے ساتھ رہیں گے کہ ٹوٹ جائیں گے، بھاگ جائیں گے؟ ایسا ہے کہ خان صاحب دیکھیں کوئی بھی سیاسی پارٹی ہو تو اس کے اندر لوگوں کے آنے جانے کا سلسلہ تو رہتا ہے، اور لوگ جہاں پہ ان کو بہتر لگتا ہے وہ اس کے مطابق پلان کرتے ہیں. تو جہاں تک لوگوں کا نکلنا ہے وہ تو سلسلہ چلتا رہے گا. لیکن جہاں تک پارٹی ٹوٹنے کا ہے یا پارٹی ختم ہونے کا ہے تو یہ ابھی خان صاحب کی زندگی میں بہرحال ایسا نظر نہیں آ رہا کہ جب تک وہ حیات ہیں تو پاکستان تحریک انصاف قائم رہے گی. جب تک یہ فرنٹ فوٹ پہ ہیں یہ مینج ہوگی. سر اتنی مشکل کے باوجود بھی اگر مین لیڈرشپ دیکھیں تو ابھی ڈٹ کے کھڑی ہے، جیسے چودھری پرویز لائی، دوسرے لوگ بھی ہیں، شہریار افریدی، علی محمد خان. کیا آپ کو لگتا ہے ان فیوچر بہت سے مین لیڈرشپ عمران خان کا ساتھ چھوڑ جائے گی؟ اس میں سے ایسا ہے کہ بالکل بہت سارے ایسے نون نیم ہیں جو عمران خان صاحب کو بھی چھوڑ چکے ہیں، جو ان کے اتنے قریبی سمجھے جاتے تھے کہ آپ توقع بھی نہیں کر سکتے تھے کہ چھوڑ کے ان کو چلے جائیں گے. اور جن لوگوں نے چھوڑ کے جانا تھا 30 جون تک خراب دور تھا کہ 30 جون تک جس بھی بڑے نام نے، بڑی شخصیت نے ان کو چھوڑ کے جانا تھا وہ چھوڑ کے جا چکے. اور اب جن کا جانے کا سلسلہ ابھی بن رہا ہے جو اکا دکا رہ گئے ہیں وہ سمجھ لیں کہ اسی کی باقیات ہیں. ادروائز کوئی میجر ایسا نظر نہیں آ رہا کہ کسی کے جانے سے یا آنے سے کوئی ان کے لیے کوئی پرابلم ہوگی یا پارٹی کو کوئی پرابلم ہوگی. تو سر آپ کو اس سال الیکشن ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ امکان ہے کہ اس سال الیکشن ہوتے ہیں؟ سب سے پہلے شہزاد یہ سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ سال 2023 جو ہے اس کا مفرد عدد بنتا ہے 7، اور پاکستان کی ہسٹری کے اندر اس ڈیجٹ کے اندر کبھی بھی الیکشن نہیں ہوئے، نمبر 1. اور نمبر 2 کہ جس وقت یہ انتخابات ہونے ہیں اکتوبر کا یا نومبر کا غالباً جو بھی ٹائم ہے، اس وقت راہو اور کیتو یہ دو ایسے شیڈوز ہیں جنہوں نے کچھ عرصے کے لیے قیام کرنا ہے، رکنا ہے اور سٹیٹک ہو جانا ہے. اور پہلی بات کہ آن ٹائم الیکشن ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، اور اگر الیکشن ہو جاتے ہیں تو اس کے جو بھی نتائج ہوں گے نہ تو جیتنے والا تسلیم کرے گا نہ ہارنے والا تسلیم کرے گا. جو بھی حکومت میں ہے نہ ان کے لیے فیوریبل چیزیں ہوں گی، جو اپوزیشن میں ہیں وہ بھی کہیں گے ہماری فیوریبل چیزیں نہیں. تو کافی انتشار ہوگا اگر اکتوبر میں الیکشن